अजीज़ दोस्तों, एक लफ्ज़ है हिकमत। इसका सादा माना तो दानाई है, लेकिन उलमा ये फरमाते हैं कि हिकमत से मुराद वो पुख्ता और सही इल्म है जिसकी बुनियाद पर इंसान के इरादे नेकी की तरफ पुख्ता हो जाते हैं। उसको हिकमत कहते हैं, दानाई कहते हैं। जिस इल्म की मौजूदगी में इंसान इतना पुख्ता और ताकतवर इरादा करे कि शरीयत की तरफ चल निकले। हिकमत बहुत बड़ी नेमत है, इतनी बड़ी नेमत है कि वो कुरान मजीद जो कुल दुनिया को कलील फरमाता है, वो कुरान मजीद कहता है कि युतिल हिकमत मन यशा, अल्लाह जिसे चाहता है हिकमत अता करता है। और फरमाया वमन युतल हिकमत फ़क़द ऊतिया खैरन कसीरा, जिसे उसने हिकमत अता की उसे खैर कसीर अता फरमा दी। जो दाना लोग हैं, जो हिकमत वाले लोग हैं, जिनका इल्म पुख्ता है, जिन्होंने किताब व सुन्नत को पूरा पढ़ के फिर नज़रियात को इतना पक्का कर लिया है कि उन्हें अल्लाह ने इंशराह सदर अता फरमाया है। और उनकी जो गुफ्तगू है, उनका जो लहजा है, उनका जो अंदाज़ है, वो इस तरह का नहीं है कि वो कोई बात उन्होंने सुनी है तो वो कानों के कच्चे हैं तो उसी जज्बाती बात को लेके वो आगे निकल खड़े हुए हैं, बल्कि उन्होंने ना अच्छी तरह दूध रिड़का है और उसमें से उन्होंने ना मक्खन को इस तरह टटोला है कि उन्होंने ना वो लस्सी शस्सी सारी पीछे छोड़ दी है। खालस चीज़ निकाल के लोगों के सामने पेश की है। हिकमत और दानाई, पुख्ता लोग, सियाने लोग, वो तकरीर नहीं करते, वाज़ व नसीहत नहीं करते, वो तो अपने जज्बात का इजहार करते हैं। वो अपने तजर्बात के साथ लोगों को दीन की तरफ माइल करते हैं और उनकी गुफ्तगू लफ्ज़ों के साथ नहीं होती, बल्कि रूह की बात रूह के साथ होती है। और इकबाल कहने लगे ये बात जो दिल से निकलती है असर रखती है, पर नहीं ताकत परवाज़ मगर रखती है। दानाई, हिकमत, अल्लाह तबारक व तआला ने ना हमें वो रसूल अता फरमाए हैं जो दुनिया में हमें सिर्फ किताब नहीं सिखाएंगे बल्कि युअल्लिमुकुमुल किताब वल हिकमा। अल्लाह फरमाते हैं महबूब तुम्हें किताब भी सिखाएंगे और हिकमत भी सिखाएंगे। जो पत्थरों और पहाड़ों में रहने वाले थे इतने सख्त हो गए थे कि बेटी को जिंदा दफन करते भी उनकी तबीयतें नरम नहीं हुआ करती थी। जो लोग खड़े खड़े ऊँटों का खून निकाल के पी जाया करते थे, इन्हें किसी पर रहम और तरस नहीं आता था। महबूब पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इस हिकमत से उन्हें कुरान सिखाया। फिर कोई कुत्ता प्यासा ना रह जाए, ये दर्द भी अल्लाह ने उनके सीने में पैदा फरमा दिया। दानाई हुजूर ने अपनी उम्मत को दी, हिकमत दी, इल्म दिया, बुर्दबारी दी, अता की। आज हमारा ये मसला है कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो बाज़ चीज़ों का फ़हम भी रख लेते हैं, इल्म भी हासिल कर लेते हैं। वो किसी जगह से कुछ मालूमात भी हासिल कर लेते हैं, कुछ थोड़ा बहुत पढ़ना लिखना जान जाते हैं, लेकिन दानाई नहीं समझते। इल्म बगैर हिकमत के नफ़ा नहीं देता। मालूमात बगैर दानाई के किसी का भला नहीं कर सकते। आपके पास अल्फाज का ज़ख़ीरा तो है, लेकिन वो अल्फाज इतना असर नहीं रखते कि किसी के दिल तक जा सकें। वो दिल तक जाने के लिए ना बताने वाले का साहिब दिल होना बड़ा ज़रूरी होता है। हिकमत, दानाई रसूल पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अता की और फिर ये दानाई हुजूर ने अपने हर सहाबी को अता करके इस तरह का बना दिया कि फरमाया सहाबी का नजूम, मैंने इन सब को आसमाने हिदायत का सितारा बना दिया है। लेकिन मौला कायनात, शेर खुदा, अलीउल मुर्तज़ा, हैदर कर्रार, फातह खैबर, अमीरुल मोमिनीन, खलीफतुल मुस्लिमीन, हज़रत मौला अली शेर खुदा रदी अल्लाह ताला अन्हु को वो इल्म मिला, वो ख़जाना मिला। एक तो वो हदीस है ना कि हुजूर फरमाते हैं मैं इल्म का शहर हूँ और अली उसका दरवाज़ा है। और एक तिरमिज़ी में हदीस यूँ भी मौजूद है, हुजूर फरमाते हैं मैं हिकमत का घर हूँ। वहाँ शहर कहा, यहाँ घर कहा। फरमाया मैं हिकमत का घर हूँ, अली उसका दरवाज़ा है। हिकमत और दानाई का घर है, एक घर।
علی اس کا دروازہ ہے۔ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے علوم سے جو حصہ حضرت مولا علی شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم نے حاصل کیا، صحابہ فرماتے ہیں 70 کے قریب وصیتیں کی ہیں نبی پاک نے مولا علی شیر خدا کو، اور وہ ایسی خاص باتیں ہیں جو صرف مولا علی جانتے ہیں۔ انہی کا خاصہ ہے جو رسول پاک نے ان کے ساتھ فرمائی ہیں، وہ انہی کا خاصہ ہے۔ آپ اتنی بڑی تعداد میں اعتکاف میں بیٹھے ہیں، اللہ کا گھر ہے، پاکیزہ ماحول ہے، تزکیہ اور تصفیہ کے دن بیت رہے ہیں، شب بیداریاں ہیں، دعائیں ہیں۔ امام ابو نعیم نے 5 باتیں لکھی ہیں جو حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خود فرمایا۔ حضرت علی فرمانے لگے میری 5 باتیں یاد کر لو، اور فرمانے لگے اونٹوں پر بیٹھ کر تلاش کرنے نکلو گے تو یہ باتیں تمہیں ملیں گی کہیں بھی نہیں، لے لو ہم سے حاصل کر لو، یہ فیض ہے۔ فرمایا ڈھونڈنے نکلو گے نہ ڈھونڈنے، تمہیں یہ ملیں گی، ڈھونڈنے سے نہیں چیزیں ملیں گی۔ فرمانے لگے 5 باتیں لے لو یار حضرت شیر خدا کی 5 باتیں، آج اس کو سبق کے طور پر رٹا لگا لو، اسے یاد کر لو، دل میں بٹھا لو۔ شیر خدا کی 5 باتیں، علم و حکمت کا نچوڑ، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے لیا ہوا فیض، وہ حضور کی امت کو بانٹتے ہیں، اپنے سے محبت کرنے والوں کو عطا کرتے ہیں۔ حضرت مولا علی شیر خدا فرمانے لگے 5 باتیں لے لو، تم اونٹوں پر بیٹھ کے نکلو گے تو تھک جاؤ گے، لیکن یہ باتیں تمہیں کہیں نہ ملیں گی۔ حضرت علی باتیں بیان کرتے ہیں، فرماتے ہیں پہلی بات یہ یاد رکھنا، بندے کو امید صرف اپنے رب سے رکھنی چاہیے۔ جیت جاؤ گے دوستو دنیا میں اگر یہ بات آ گئی، بچ جاؤ گے، دل ٹھنڈا رہے گا، بے قراریاں، بے چینیاں، پریشانیاں جان چھوڑ جائیں گی۔ امید صرف اپنے رب سے رکھو۔ حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوسری بات بیان کرتے ہیں، فرماتے ہیں اپنے گناہوں سے ڈرا کرو۔ تم غریب ہونے سے ڈرتے ہو، تم تنگ دستی سے ڈرتے ہو، تم لوگوں کی دشمنی سے ڈرتے ہو، اپنے گناہوں سے ڈرو، کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہاری نافرمانیاں رب کی ناراضگی کا سبب بن جائیں۔ اپنے گناہوں سے ڈرو۔ اور تیسرا مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اگر تم جاہل ہو نا، تمہیں پتہ نہیں، تو علم کے بارے میں سوال کرنے سے کبھی نہ شرمانا، پوچھ لینا فائدہ ہوگا، کسی سے بات کر لینا فائدہ ہوگا، کسی سے سیکھ لینا نفع ہو جائے گا، کسی کو مان لینا اپنا استاد، زندگی بھر سمجھدار ہو جاؤ گے، فیض یاب ہو جاؤ گے۔ اور حضرت علی شیر خدا چوتھی بات ارشاد فرماتے ہیں، یہ علماء کے لیے فرمایا اگر عالم کو کسی مسئلے کا علم نہ ہو تو غلط بات نہ بتائے، بلکہ کہہ دے واللہ اعلم، اللہ بہتر جانتا ہے۔ یہ بات یاد رکھیں، جس بات کا پتہ نہ ہو، جس کی خبر نہ ہو، جس پر عبور نہ ہو، اس بات کو آگے بیان نہ کیا جائے اور کبھی بھی غلط بات نہ بتائی جائے۔ یہ حضرت علی شیر خدا ہمیں سبق دیتے ہیں۔ اور 5ویں بات حضرت علی شیر خدا ارشاد فرماتے ہیں یاد رکھنا، ایمان میں صبر کی وہی حیثیت ہے جو جسم میں سر کی حیثیت ہے۔ اپنی زندگی صبر کے ساتھ گزارنا، زندگی میں کبھی بے صبرے نہ ہونا، حوصلہ نہ چھوڑ جانا۔ صبر بزدلی نہیں ہوتا، صبر تو اچھی تدبیر کو کہتے ہیں، صبر تو رب کریم کے فیصلے کے انتظار کو کہتے ہیں، صبر تو اللہ کی مدد کے نازل ہونے کے انتظار کو کہتے ہیں۔ فرمایا جو تمہارے جسم میں سر کا مقام ہے وہی ایمان میں صبر کا مقام ہے۔ یہ مولا علی شیر خدا نے ہمیں 5 باتیں دی۔